अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। ये क्लास 5 का जो चैप्टर नंबर 6 है, आज हमारा थर्ड टॉपिक है एनिमल बाइट्स। एनिमल बाइट्स क्या हो गया जब कोई जानवर काटता है। इफ़ वी सी इन आवर सराउंडिंग्स, अगर हम अपने सराउंडिंग्स इर्द गिर्द माहौल में नज़र डालेंगे तो हम यहाँ पर कैट्स, डॉग्स है, रैट्स है, इवन स्नैक जो वाइल्ड एनिमल्स हैं, जो कैट्स और डॉग्स है ये पेट एनिमल्स हैं। लेकिन ये जो जानवर है ये काटते हैं इंसान को या दूसरे जानवर को, ये नुकसान पहुंचाते हैं। तो देर आर फ्यू एनिमल्स इन आवर सराउंडिंग्स लाइक कैट्स है, डॉग्स है, रैट्स है या स्नैक्स है जो इंसान को काटते हैं। दे बाइट ह्यूमन बींग्स और अदर एनिमल्स। तो उनके काटने की वजह से एक ख़तरनाक बीमारी इंसान में हो जाती है जिसको हम रेबीज़ बोलते हैं। असल में क्या होता है, ये जो डॉग्स है या कैट्स है, जब भी ये इंसान को काटते हैं तो इनके काटने की वजह से जब ये काटते हैं तो इनके मुंह में एक सलाइवा हो जाता है जो हर एक एनिमल में होता है, इवन ह्यूमन बींग्स में, यानी कि जिसका हम लआब बोलते हैं। वो पानी जैसा सिक्रेशन जो होता है वो उस काटने की वजह से इस इंसान की बॉडी में दाखिल हो जाता है। यानी कि वो सलाइवा जब ये फॉर एग्ज़ाम्पल डॉग जो है, कैट है, ये जब किसी इंसान को काटता है तो उस काटने की वजह से उस जगह पर ये सलाइवा छोड़ जाता है। यानी कि उस सलाइवा हसा अत जाए पेवान जो रेबीज़ वायरस जो होता है वो इस सलाइवा में मौजूद होता है, इस लॉब में होता है, इस पानी जैसे सिक्रेशन में मौजूद होता है वो रेबीज़ वायरस, जिसकी वजह से इस इंसान में एक ख़तरनाक बीमारी हो जाती है जिसको हम रेबीज़ बोलते हैं। तो जब भी ये कुत्ता है, चाहे कैट है, डॉग है, ये जब भी ये काटता है इंसान को तो उस काटने की वजह से वो उस जगह पर, उस काटने की जगह पर, उस अफेक्टेड एरिया पर सलाइवा छोड़ जाता है। उसी सलाइवा में वो रेबीज़ वायरस हो जाता है जिसकी वजह से ये ड्रेडफुल बीमारी जिसको हम बोलते हैं रेबीज़, ये इस इंसान में हो जाती है। यानी कि जब भी ये जानवर किसी इंसान को काटते हैं तो उस काटने की वजह से उस जगह पर सलाइवा लग जाता है। असल में उसी सलाइवा में, उसी पानी जैसे सिक्रेशन में जो हमारे जो मुंह में होता है, इसके उसी में रेबीज़ वायरस होता है जो इस इंसान तक पहुंच जाता है, जिसकी वजह से इसमें ये रेबीज़ बीमारी हो जाती है। तो ये जो रेबीज़ है, ये वायरस है, ये एक ख़तरनाक बीमारी है। तो इस बीमारी को हमें जल्दी ही ट्रीट करना होता है, क्योंकि अगर हम इसको जल्द ना ट्रीट करें तो उसकी वजह से इस इंसान की मौत भी हो सकती है। तो हमें फ़र्स्ट एड में क्या इस्तेमाल करना चाहिए, यानी कि फॉर एग्ज़ाम्पल अगर किसी को कुत्ते ने काटा है तो एट लीस्ट जो ये हॉस्पिटल होता है किसी दूरी पर होता है, नज़दीक अगर हॉस्पिटल नज़दीक नहीं होगा तो फर्स्ट एड में हमें घर पर क्या करना चाहिए। अस क्या पज़ घर करन कि फर्स्ट एड्स में युतुई हसा इस हॉस्पिटल डॉक्टरस निश वातो तो हमें क्या करना चाहिए। तो सबसे पहले हमें इस जगह को साबुन और पानी से धोना होगा एट लीस्ट 3 टाइम्स। तो 3 बार हमें इस जगह को जहाँ पर इस कुत्ते ने काटा होगा तो उस जगह को हमें एट लीस्ट 3 बार धोना होगा साफ पानी और साबुन से, जिसकी वजह से ये जो सलाइवा उस जगह पर लगा होगा, ये सलाइवा इस धोने से, इस पानी से, इस साबुन से इस जगह से चला जाएगा। यानी कि ये गछ साफ आब अत जाए साबुन इस्तेमाल करो, साबन तो आब सत इस छलो एट लीस्ट 3 फिर, तो कम से कम हसा पज़ अस 3 फिर छलुन, तो यम सत हसा ये सलाइवा ख़त्म गसान एम बॉडी मज नेबर नेरान। तो उसके बाद हमें क्या करना चाहिए, उसके बाद हमें
اس افیکٹڈ ایریا کو جہاں پر کتے نے کاٹا ہے، چاہے کتے نے کاٹا ہے یا بلی نے کاٹا ہے یا چوہے نے کاٹا ہے، تو اس افیکٹڈ ایریا پر ہمیں اینٹی سیپٹک لوشن لگانا ہوگا. یعنی کہ اینٹی سیپٹک لوشن میں نے آپ کو پہلے والے لیکچر میں بولا ہے، یہ ایک ایسا لوشن ہے جو انفیکشن نہیں ہونے دیتا ہے. انفیکشن ہوتا ہے جب جرمز اس جگہ پر پیدا ہو جاتے ہیں جہاں پر زخم لگ جاتا ہے. تو یہ جو اینٹی سیپٹک لوشن ہے یہ جرمز کو پیدا نہیں ہونے دیتا، یعنی کہ یہ اس زخم کو انفیکشن ہونے سے بچاتا ہے. تو جب ہم نے اس افیکٹڈ ایریا کو صابن اور پانی سے دھونا ہے، اس کے بعد ہمیں اس کو اینٹی سیپٹک لوشن لگانا ہے. اینڈ دین وی شوڈ کور اٹ ود کلین کلوتھ اور بینڈیج. اف بینڈیج از ناٹ اویلیبل دین وی شوڈ کور اٹ ود کلین کلوتھ. یعنی کہ یہ سب میں بول رہی ہوں کہ فرسٹ ایڈ کہ ہم گھر پر کیا کر سکتے ہیں امیجیٹلی بفور گوئنگ ٹو دا ہاسپٹل. یعنی کہ اس پزِ گۄڈنٮ۪تھ کَرُن صابنہِ تہٕ صاف آبہٕ سۭتۍ ہسا پزِ ایٹ لیسٹ اسہِ 3 پھِرِ چھلُن. اس کے بعد اس زخم پر اینٹی سیپٹک لوشن لگانا ہوگا. اینڈ دین اٹ شوڈ کورڈ ود بینڈیج. اف اٹ از ناٹ اویلیبل دین کور اٹ ود کلین کلوتھ. دین گو ٹو دا ڈاکٹر امیجیٹلی. اس کے بعد ہمیں جلدی ہی ڈاکٹر کے پاس جانا ہوگا. وہاں پر وہ اینٹی ریبیز انجیکشن لگائے گا. یعنی کہ آپ سب جانتے ہوں گے کہ امہِ پتہٕ چھُ یِوان انجیکشن کرنا جو ڈوز ہوتا ہے چاہے 14 انجیکشن لگانے پڑتے ہیں پیٹ میں. تو امہِ پتہٕ ہسا چھِ ڈاکٹر اتھ اینٹی ریبیز انجیکشن لگاوان یِم ضروٗری چھِ. یعنی کہ کانٛہہ ما وَنہِ کہ صرف ہٮ۪کو أسۍ صابنہِ تہٕ آب سۭتی چھٔلِتھ، امہِ پتہٕ لگاووس اینٹی سیپٹک لوشن تہٕ پٮ۪ٹھٕ کروس بینڈیج. نہیں، یہ میں بول رہی ہوں کہ امیجیٹلی آن اسپاٹ میڈیکل ہیلپ ہم کیا کر سکتے ہیں، فرسٹ ایڈ کیا کر سکتے ہیں بفور گوئنگ ٹو دا ہاسپٹل. یعنی کہ اگر جب تک گاڑی کا انتظام ہوگا یا ہاسپٹل تک پہنچ جائیں گے، کہیں 10 کلومیٹر کی دوری پر ہاسپٹل ہوگا یا اس سے زیادہ، تو اس تک پہنچنے کے سے پہلے ہم یہ اقدامات اٹھا سکتے ہیں. یعنی کہ صابن اور پانی سے دھونا ہوگا. اس کے بعد ہمیں اینٹی سیپٹک لوشن اور صاف کپڑے یا بینڈیج سے اس کو کور کرنا ہوگا. اس کے بعد ہمیں امیجیٹلی ڈاکٹر کے پاس جانا ہے، تو وہاں پر وہ اینٹی ریبیز انجیکشن لگاتا ہے. تو سب سے اگر ہم دیکھیں گے کہ سمٹمز کیا ہوں گے اگر یہ ریبیز بیماری جو ہے کسی انسان میں ہو جائے گی، چاہے کتے کی کاٹنے کی وجہ سے یا بلی اگر کاٹے یا چوہا اگر کاٹے. تو اگر ہم سمٹمز کی بات کریں گے تو اس میں سمٹمز جو ہے فیور ہوتا ہے، یہ ہیڈ ایک ہوتا ہے، سر میں درد ہوتا ہے. سب سے اہم جو اس میں سمٹم ہیں وہ ہے ہائیڈروفوبیا. ہائیڈروفوبیا ہو گیا، فوبیا مینز افریڈ، یعنی کہ یہ پانی سے خوف زدہ ہوتا ہے، پانی سے یہ ڈر جاتا ہے. جس میں ریبیز ہو جاتی ہے، ریبیز بیماری ہو جاتی ہے، وہ پانی سے ڈرتا ہے. یا اس میں ہیڈ ایک ہو جاتا ہے، ایکسیسو سلائیویشن، یعنی کہ یہ جو منہ میں یہ پانی وغیرہ سکریٹ ہوتا ہے، یہ اس کی مقدار بڑھ جاتی ہے، اس کی تعداد بڑھ جاتی ہے. یعنی انکریزڈ لیول آف سلائیویشن ہو جاتا ہے، سلائیوا زیادہ سے زیادہ سکریٹ ہو جاتا ہے. مینٹل کنفیوژن ہوتا ہے. یعنی کہ یہ جو ریبیز ہے سب سے زیادہ افیکٹ یہ کرتا ہے ہمارا سینٹرل نروس سسٹم. یہ ہمارا جو یہ برین ہوتا ہے یہ سب سے زیادہ افیکٹڈ ہوتا ہے اس ریبیز کی وجہ سے. اس کے علاوہ جو افیکٹڈ ایریا یعنی کہ بائٹ ایریا جہاں پر اس جانور نے کاٹا ہوگا، چاہے ڈاگ ہو، کیٹ ہو، ریٹ ہو، تو جہاں پر اس نے کاٹا ہوگا تو ایریا اراؤنڈ دا بائٹنگ ایریا، یعنی کہ جہاں پر افیکٹڈ ایریا جو ایریا فار ایگزامپل اگر ہاتھ میں اس نے کاٹا ہوگا تو ہاتھ کے ارد گرد جو بھی ایریا ہوگا وہاں پر ایچنگ سٹارٹ ہو جاتی ہے، یعنی کہ ترک ہی ہیوان چھ لگن. اس کے علاوہ مسل ایک ٹائرڈنیس یعنی کہ پین جو ہے وہ انسان محسوس کرتا ہے. تو اس سے بچنے کے لیے ہمیں فرسٹ ایڈ میں نے آپ کو بولا کہ کیا کرنا چاہے. تو اس کے بعد ہمیں ڈاکٹر کے پاس جانا ہوگا، وہاں پر وہ اینٹی ریبیز انجیکشن لگائے گا جس کی وجہ سے ہم اس بیماری سے بچ سکتے ہیں. تو یہ ہو گیا اگر کوئی وین ایور ڈاگ بائٹس یا کیٹ یا ایون ریٹ بائٹس دین وی شوڈ ڈو دیز تھنگس ایز فرسٹ ایڈ. اینڈ وین
स्नैक बाइटस अगर हसे सिर्फ सूप हेवान छ, तो जब भी एक सांप काटता है इंसान को, तो उस काटने की वजह से ये जो सांप जब भी काटता है किसी इंसान को, तो ये इस बाइट में एक जहर छोड़ जाता है इस विक्टिम की बॉडी में, इस इंसान की बॉडी में जिसको ये काटता है। इस काटने की वजह से ये एक जहर छोड़ जाता है इसकी बॉडी में। तो युथु ये जहर अम सज अथ बॉडी मज अथ खून रलान अम पत हसा ये खून, ये जहरील खून सरसी बॉडी सप्लाई गसान, येम की वजह से हसा ये जहर सरसी बॉडी मज फहलान येम से हसा अकिस इंसानस डेथ है कि सपदित। तो हमें सबसे पहले क्या करना होगा कि हम इस एज ए फर्स्ट एड व्हाट शुड वी डू, अगर हसे सर्फ ज़ोप है अस क्या पज करुन गोडनिकिस इकदामस में क्या पज असे करुन। तो सबसे पहले हमें क्या करना होगा कि जब भी इस इंसान को अगर कोई सांप काटे, तो हमें इसको मेक द पर्सन लाई फ्लैट, यानी कि अस पज त्राउन वतई, हमें उसको अस पज न और योर पकनाउन कहीं, यानी कि अमिस मज गस मूवमेंट गसन कहीं, क्योंकि जब भी ये मूवमेंट करेगा आफ्टर स्नैक बाइट, तम क्या गस युस हसा ये जहर यह हसा फहल मूवमेंट सत ये मूवमेंट कर तूता तूता फहल ये जहर ब्रोह नतीज नेर ये जहर हसा वात अम सरसी बॉडी मज ये हसा इस लर वतन त्रावान अम सत हसा कम युस हसा अम जहर वाले बुलडच मूवमेंट यह हसा कम गसान। तो अम पत क्या पज अस करुन एंड देन यानी फॉर एग्जांपल अगर आप यहाँ इस पिक्चर में देखेंगे तो यदि हसा अमिस सर्फन चुप दितुन फॉर एग्जांपल खोरस, तो इस इंसान को हमें लिटाना है। सबसे पहले ऐसे पज त्राउन इत पट वतई एंड देन वी शुड यूज फर्स्ट एड। फर्स्ट एडस मज क्या करो इस इस्तेमाल, फर्स्ट एड हसा गस फर्स्ट एडस मज करुन इस्तेमाल कि युस हसा फॉर एग्जांपल या तो तुम वुचान कि अमिस हसा दिसम सर्फन टॉस खोरस, तो युस अस खोर पेटकन एरिया यानी कि जो इसकी टांग है उसको हमें कपड़े या बैंडेज से बांधना है। गंडुन अम मूजूब तिकाज युस हसा अम खोरस निश अत सर्फन टॉफ दिसमज यानी कि यहाँ पर जो ब्लड है वो पॉइजनस ब्लड है। युस हसा अतिक खोरस निश खून अत हसा जहर सत। जब ये जहरीला खून आगे आगे चलेगा, दैट मीन्स युस हसा ये जहरील खून यह हसा पक ब्रोह यम सत हसा जहर सरसी बॉडी मज ब्रोह पकान। जब हम इसकी टांग को बांधेंगे किसी कपड़े की वजह से, तो इससे क्या होगा, इससे ये जहरीले वाले ब्लड की जो मूवमेंट है इट स्लोज डाउन, यानी कि युस हसा ये जहर वोल खून अमिच युस मूवमेंट यह हसा गछ कम। नतीज नेर योतन हसा ये डॉक्टरस निश नमोन, तिकाज युस हसा अमिच मूवमेंट इन्फेक्टेड ब्लड यानी कि पॉइजनस ब्लड युथी अमिच मूवमेंट कम गस तूता हसा पक वार वार ब्रोह युतन हसा ये हार्टस निश वाते। फॉर एग्जांपल अगर न ये जाय अमिस फॉर एग्जांपल अत जंग निश गंड करो कहें, नतीज नेर युस हसा ये जहरील ब्लड यह हसा पक ब्रोह फास्टली हार्टस कुन, तम पत हसा गस सरसी बॉडी सप्लाई, नतीज हसा नेर अमिस इंसान हसा है डेथ सपदित, तिकाज युस हसा पॉइजनस ब्लड यह हसा वात सरसी बॉडी मज। तो इसके ये जो फर्स्ट एड हम यहाँ पर इस्तेमाल करते हैं कि यानी कि हम इसकी टांग को किसी कपड़े से या बैंडेज से बांधते हैं, जिसकी वजह से इस जहरीले पॉइजनस ब्लड की जो मूवमेंट है ये स्लो डाउन हो जाती है, जब तक हम इसको डॉक्टर के पास ले जाएंगे। उसके बाद हमें इसको फ़ौरन ही डॉक्टर के पास ले जाना है, जहाँ पर इसको एंटी वेनोम इंजेक्शंस लगाएंगे डॉक्टर, जिसकी वजह से इसकी बॉडी में जो ये जहर है, इसकी ब्लड में जो जहर है, इसका असर कम हो जाएगा। यानी कि फर्स्ट एड्स मज हसा पज अस करुन इस्तेमाल कि युथी हसा सर्फ किसी जब भी ये किसी इंसान को काटेगा, तो सबसे पहले हमें क्या करना होगा, इसको हमें फ्लैट लिटाना होगा ज़मीन पर। तो उसके बाद हमें फर्स्ट एड में क्या इस्तेमाल करना है, फर्स्ट एड में हमें इसके जो अफेक्टेड एरिया है जहाँ पर उसको इस सांप ने काटा है, तो उसका ऊपर वाला जो हिस्सा है हमें इसको किसी बैंडेज या कपड़े से बांधना होगा, जिसकी वजह से इस पॉइजनस ब्लड की मूवमेंट जो है वो कम हो जाएगी।
جب تک ہم اس کو ڈاکٹر کے پاس لے جائیں گے. اینڈ دین ان پکچرس میں آپ دیکھ رہے ہو کہ کس طرح سے ہم باندھ سکتے ہیں اس ایریا کو ان آرڈر ٹو سلو ڈاؤن دا موومنٹ آف دا پوائزنس بلڈ. اس پوائزنس بلڈ کی موومنٹ کم کرنے کے لیے آپ دیکھ رہے ہیں کہ کس طرح سے ہمیں اس جگہ کو یا اس باڈی پارٹ کو باندھنا چاہے, جس کی وجہ سے اس پوائزنس بلڈ کی موومنٹ کم ہو جائے گی. اینڈ دین گو ٹو دا ہاسپٹل. اس کے بعد ہاسپٹل جانا چاہے جہاں پر یہ اینٹی وینوم ڈاکٹر جو ہے اینٹی وینوم انجیکشنز لگائے گے اس پیشنٹ کو, اس انسان کو جس کو سانپ نے کاٹا ہوگا. یہ آپ نے دیکھا کہ کیا کیا فرسٹ ایڈ ہمیں استعمال کرنا چاہیے جب بھی اگر سنیک یہ سانپ کاٹے یا ڈاگ یا کیٹ یا ریٹ اگر کاٹے تو ہمیں کیا کیا فرسٹ ایڈ استعمال کرنا چاہیے.